एरीज की बात करें और बुर्ज हमल, सितारा मरीख और आप लोगों का मंगल का दिन बेहतरीन आप लोगों की ज़िंदगी में अहम किरदार अदा करता है। इसलिए जब भी कभी किसी काम का आगाज़ करें, कोई रूहानी काम का आगाज़ करें या किसी पढ़ाई का आगाज़ करें, कोशिश करें मंगल का दिन हो, क्योंकि मंगल का दिन आप लोगों के स्टार्स में अहम पेशरफ्त लेके आता है। और अगर आप लोग 9 का भी साइन अपने साथ लगा लें तो 9 नंबर की भी अहमियत आप लोगों के लिए काफ़ी अहम होती है। मिसाल के तौर पे कोई लकी नंबर लेना हो, कोई गाड़ी का नंबर लेना हो या कोई घर का नंबर लेना हो, अगर ज़्यादा नंबर हों तो उनको इकाई में तब्दील करें। जिस तरह 135 है, अगर कोई नंबर 135 को इकाई में तब्दील करते हैं तो 9 बनता है। तो इसी तरह 9 नंबर आप लोगों की ज़िंदगी में अहम पेशरफ्त लेके आता है। लकी ड्रा में भी यूज़ हो जाता है ये नंबर, और आपके घर के नंबर में भी चेंज हो जाता है। मोबाइल नंबर में भी अगर 9 नंबर आए तो अहम पेशरफ्त देता है। और अगर आपकी पढ़ाई भी 9 नंबर से रिलेटेड हो तो उससे भी काफ़ी इजाफा होता है, काफ़ी फ़ायदा होता है, रूहानी फ़ायदा होता है। और इसी तरह बाज़ औक़ात बंदा इल्मुल अदात से इसमें आज़म बनाता है। इसमें आज़म अल्लाह ताला के नामों में से कोई भी नाम लेके उसका इसमें आज़म बनाकर उसकी वो तादाद ले जो आपके नाम की अदाद की तादाद से रिलेटेड हो। और दूसरा कि आप जब नंबरों को देखें तो उसकी तादाद भी उससे रिलेटेड हो, तो वो फिर आप लोगों का इसमें आज़म बन जाता है। इसलिए 9 नंबर लकी। और जनरल रीडिंग की बात करें एरीज वालों के लिए तो इस वीक में आप लोगों का दुश्मन या आप लोगों की रुकावट या आप लोगों की परेशानी इस वक्त पकड़ी जा चुकी है। और जो परेशानी या जो मुश्किल थी, वो थोड़ी सी जो आपको काबू करने में मुश्किल हुई थी, उससे अब आप अपनी ज़िंदगी को बैलेंस कर रहे हैं। बेसिकली आप अपने मामलात को बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। ये बैलेंस आप घर का माहौल ले लें, अपने इर्द गिर्द का माहौल ले लें, अपने लोगों और अहबाब का माहौल ले लें, आप उसको बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। बेसिकली आगे जाके आपके पास ज़्यादा काम आने वाला है। आप अपने आप को मसरूफ़ समझने वाले हैं कि आपकी मसरूफियत अब बढ़ने वाली है, इसलिए आप बैलेंस कर रहे हैं। इस वीक में आप लोग अपने आप को बैलेंस करने की भरपूर कोशिश करेंगे। और अगर हम आप लोगों के बिजनेस या कैरियर की बात करें तो जो आप बैलेंस कर रहे हैं, अब के जो आप पहले पिछले वीक में जब आपके पास काफ़ी काम इकट्ठे थे, काम करना चाह रहे थे, चीज़ों को आप देख रहे थे कि अपने कामों को किस डगर पे आगे लेके जाएं, तो अब आप क्योंकि ज़िंदगी में ये जो वीक जा रहा है इसमें चीज़ों को आप अच्छे टाइम टेबल से, अच्छे स्केड्यूल से सेट कर लेंगे, तो आप पुरसकून तरीके से अपने मामलात को हैंडल करेंगे और खुशी वाला माहौल होगा बिज़नेस में, कैरियर में। जहां आप जॉब कर रहे हैं, जहां आपका बिज़नेस चल रहा है, आप अपने जो अपने अहलकार हैं उनके साथ अच्छे तरीके के साथ बात करते नज़र आते हैं और खुशो खुरम नज़र आते हैं और अच्छे अंदाज से काम करते नज़र आते हैं। तो आपका बिज़नेस जो है या कैरियर है वो अच्छी डगर पे चल रहा है और अच्छी चीज़ें उसमें आ रही हैं। मगर आप लोगों को अपने रिलेशंस और मैरिड लाइफ में थोड़ा सा एहतियात बरतना पड़ेगी, क्योंकि जो खैर बरकत खुशियां आप लोगों के माहौल में चल रही थी, अब आप लोगों का जो नींद का इशू है जो पूरी नहीं हो रही, और सोचों का इशू है जो आप लेटते वक्त सोचते हैं, प्लानिंग कर रहे होते हैं कि अपनी ज़िंदगी की प्लानिंग कैसे करनी है, अपने मामलात की प्लानिंग कैसे करनी है, अपनी चीज़ों को कैसे बैलेंस करना है, वहाँ पे आपको पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों को बैलेंस करना पड़ रहा है। यानी कि आपका रिलेशन जो है, जो आपके अपने जो है रिलेशंस के ऊपर बातचीत चल रही है, वहाँ कुछ कमियां कोताहियां हैं, उनको पूरा करना है। या मैं इसको रूहानी तौर पे कह लूँ कि असर आया हुआ है कि आपको रूहानी मामलात में जिस जो रिलेशन से मुतल्लिका है, वहाँ कुछ बैठ के कुछ एक दूसरे की बात सुन के अपने मामलात को बैलेंस करना पड़ेगा कि आप अपने मामलात को बैलेंस करने की कोशिश करें। और ख़ासकर इस रिलेशन को ठीक करने के लिए आप पढ़ाई करें। जो अहम तरीन है या वदूदू या सलामू, 109 मरतबा 109 मरतबा या वदूदू या सलामू आपने 7 दिन ज़रूर अपने रिलेशन को ठीक करने के लिए करनी है, क्योंकि थोड़ी सी मुश्किल, थोड़ी सी डिस्टर्बेंस है, वो ठीक होनी चाहिए। कुछ सदका भी दे सकते हैं जिससे ये चीज़ें ठीक हो सकती हैं। हेल्थ वाइज आप गुस्सा कम करें, स्ट्रेट फॉरवर्ड होना छोड़ें
اور کوشش کریں مفاہمت والی پالیسی اپنائیں. اپنے جو آپ لوگوں جن لوگوں کے ساتھ آپ کا ریلیشنز ہے، گھر والوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، احباب کے ساتھ، یا کوشش کریں کہ ایک دوسرے سے بات چیت کر کے ریلیشنز کو آپ، کیونکہ ہیلتھ جب بھی آپ کی خراب ہوئی ہے، آپ کا غصہ آپ کی صحت کو لے کے جاتا ہے. اور اب بھی آپ اپنی شیئرنگ کریں کوئی دوست احباب سے، اور خاص کر سیر و تفریح کا پلان بن سکتا ہے. کچھ دماغ چل رہا ہے کہ سیر و تفریح کی جائے، آؤٹنگ کی جائے، ذرا ماحول جو سٹریس ہوا ہے اس سے نکلا جائے، تاکہ آپ کے لیے کوئی پرسکون قسم کی کیفیات کا آغاز ہو جو آپ کریں اور معاملات بہتری کی طرف جائیں. ایجوکیشن، جن طلباء و طالبات کا ایجوکیشن کا شعبہ رکا ہوا تھا اور نظام کافی بکھرا پڑا تھا، اب اس میں ڈرامائی تبدیلیاں آ رہی ہیں اور آپ لوگوں کے پاس ایک بہت اچھی قسم کی ایجوکیشن کی پلاننگ آنے والی ہے. یعنی کہ آپ اپنی ایجوکیشن کو اچھے انداز سے کر پائیں گے. حالات آپ کے قابو میں آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، چیزیں آپ لوگوں کے کنٹرول میں آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. مگر آپ لوگوں نے سفر نہیں کرنا اس ویک میں. اگر سفر کریں گے، بوجھ ہے، طبیعت پہ اثرات ہیں، چیزیں چھپی ہوئی ہیں، سفر احتیاط کے ساتھ کریں، استخارہ کر کے کریں. اگر آپ کو سفر کرنا بھی پڑے تو سلامن قولن من رب رحیم کا ورد کر کے ضرور کرنا ہے. اور جو آپ لوگوں نے اپنے معاملات کی بہتری کے لیے اس ویک میں وظیفہ کرنا ہے، وہ آپ نے یاد رکھنا ہے. اس ویک میں آپ لوگ 110 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ ضرور پڑھیں. اپنے کاموں کے لیے دعا کریں، اللہ سے مدد لیں. اور اگر کسی کو جیم سٹون کی ضرورت پڑتی ہے اس ویک میں، یاقوت ریڈ کلر آپ لوگوں کے لیے بہترین آ رہا ہے. آپ لوگ یاقوت پہن سکتے ہیں، اس سے آپ لوگوں کی طبیعت میں کوئی ذرا معتدل پن آ جائے گا، کاموں میں جو رکاوٹیں ہیں وہ بھی ختم ہو سکتی ہیں، اللہ کی مدد بھی آ سکتی ہے. اس لیے آپ لوگوں نے اپنا بھرپور خیال رکھنا ہے اور ہمارے یہ نئے چینل کو ایسٹرولوجی ود داؤد کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، کیونکہ آنے والے وقت میں ہماری اسی چینل پہ ویڈیوز آئیں گی، اور جو ویڈیوز آئیں گی وہ روحانیت سے متعلقہ بھی ہوں گی، ایسٹرولوجی سے بھی متعلقہ ہوں گی، اور آپ کے لو افیئرز پہ، کیریئر کے متعلق ہم علیحدہ علیحدہ ویڈیو بنائیں گے. اور آپ کو کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ انفارمیشن ملے روحانی علم العداد سے، علم جفر سے، علم نجوم سے. آپ نے اپنا خیال بھی رکھنا ہے اور ہمارے اس نئے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے. انشاءاللہ آپ کا فیڈ بیک ہمیں مزید آگے ترقیوں کی طرف لے کے جائے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر. عورت کی بات کریں، برج ثور ستارہ زہرہ کی بات کریں تو آپ لوگوں کا ایلیمنٹ جو ہے وہ ارتھ ہے. ارتھ کیا چیز ہے؟ زمین. بیسیکلی انسان کی پیدائش زمین سے ہوتی ہے اور زمینی حقائق کو نظر انداز نہیں کرتا. آپ جب بھی کبھی کوئی معاملہ کرتے ہیں یا اپنی زندگی کو آگے لے کے جاتے ہیں، آپ زمینی حقائق کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں. اگر آپ آؤٹ آف کنٹری ہوں، آؤٹ آف اسٹیشن ہوں، کہیں بھی ہوں، آپ کا جو تعلق ہے اپنے خاندان کے ساتھ، اپنی زمین کے ساتھ، اپنے ملک پاکستان کے ساتھ ضرور جڑا ہوتا ہے. اس لیے آپ لوگ خون کے رشتوں کی قدر کرتے ہیں اور ہمیشہ آپ کو اس چیز کا ریوارڈ بھی ملنا چاہیے. اس لیے آپ اپنے معاملات کو نظر انداز نہیں کرتے کہ جس کسی کے ساتھ نیکی کریں اس کا آپ کا خیال ہوتا ہے کہ وہ بھی آپ کے ساتھ نیکی کرے، وہ بھی آپ کا خیال رکھے، جس طرح آپ لوگوں کا خیال کرتے ہیں، جس طرح آپ لوگوں کے لیے اپنی جان چھڑکتے ہیں. تو زہرہ والے، پیار اور محبت کی دیوی کے اوپر دلالت کرنے والے، اس ویک میں آپ لوگوں کے لیے ایک خاص عمل بتانے والا ہوں. اس عمل کو آپ نے ضرور کرنا ہے اپنی معاملات کی بہتری کے لیے، کیونکہ کچھ معاملات میں آپ کو جو بزنس سے ریلیٹڈ ہے، جو کاروباری لوگ ہیں، وہاں کچھ پیسے کی وجہ سے کچھ تھوڑی سی پرابلم ہوگی. اس لیے خاص وظیفہ آپ نے ضرور نوٹ کر کے کرنا ہے، پڑھنا ہے، تاکہ آپ کو اس ویک میں فائدہ ہو. اگر ہم آپ لوگوں کی جنرل ریڈنگ کی بات کریں، برج ثور والوں کی جنرل ریڈنگ میں آپ کے معاملات میں رکاوٹیں چل رہی تھیں. معاملات جیسے بھی چل رہے تھے اس انداز میں نہیں تھے جس انداز میں چلنا چاہیے تھے. جس طرح پچھلے ویک میں کچھ نیند کا ایشو، مگر خدا کی خاص رحمت سے، کرم سے، روحانی ہیلپ سے، آپ کو بزرگوں کی دعا سے یا کوئی
خاص آپ کا اقدام یا خاص آپ لوگوں کی خدمت جو آپ نے بڑوں کی ہے، یا کوئی خاص ایسا آپ کے ساتھ معاملہ روحانی طور پہ پیش آیا کہ آپ کا یہ ویک جو ہے وہ خیر و برکت کے ساتھ گزرنے والا ہے، معاملات میں کافی بہتری آئے گی، پرسکون طریقے سے آپ کی لائف کا سرکل کافی حد تک پورا ہونے والا ہے۔ مگر بزنس میں، کیریئر میں، یعنی کہ پیسے کا ایشو موجود ہے، یعنی کہ رزق کے مسائل موجود ہیں، رزق کے مسائل جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں وہاں پہ کوئی خاص نظر بد کا جو ہے وہ عمل نظر آ رہا ہے، یعنی کہ نظر بد لگی ہوئی ہے، کوئی خاص جو لوگ کوئی آپ لوگوں کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں وہ نہیں چاہتے کہ آپ لوگوں کی ترقی ہو، اس لیے کام موجود ہے، چیزیں موجود ہیں، مگر آپ کام نہیں کر پا رہے، رکاوٹیں موجود ہیں، اور ان رکاوٹوں کو آپ نے ٹھیک کرنا ہے۔ اس کی پڑھائی میں انشاءاللہ آپ کو ضرور بتانے والا ہوں۔ اور میرڈ اور ریلیشن لائف میں آپ لوگوں کے معاملات کافی اچھے ہیں، آپ زمینی حقائق کے ساتھ اپنے پارٹنرز کے چیزوں کا خیال کر رہے ہیں، مگر کئی آپ لوگوں کے معاملات میں کام کافی زیادہ ہیں، کئی لوگ اپنے کاموں میں مصروف ہیں، شاید گھر کی زندگی کو زیادہ بیزی بنایا ہوا ہے، مگر جن کی شادیاں نہیں ہوئی، جن لوگوں کی شادیوں میں رکاوٹیں ہیں، چیزیں جو رکی ہوئی تھیں، جن کی منگنیاں نہیں ہوئی، ان کو ایک خاص پیغام اللہ کی طرف سے مل رہا ہے، جن کے رشتے رکے ہوئے ان کو رشتوں کا اللہ کی طرف سے کوئی خاص انعام ملنے والا ہے، ان کے رشتے ہونے والے ہیں، چیزیں جو ہیں وہ بیلنس ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، یا جو لوگ آپس میں جو ہے لڑائی جھگڑا کر کے جا چکے ہوں گے یا آگے پیچھے ہوا ہوگا معاملہ، وہ کافی حد تک بہتر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ہیلتھ وائز ہیلتھ آپ کی الحمدللہ بہتری کی طرف جا رہی ہے۔ اب دونوں جو لوگ ہیں آپ کے جو ہیلتھ کے ایشوز ہیں وہ کافی حد تک سالو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بیسیکلی دودھ کا استعمال ضرور کریں، آپ کے ستارے کو بھی دودھ کا استعمال لگ رہا ہے، اور خاص کر اگر آپ اپنی ہیلتھ کو مزید بہتر کرنا چاہتے ہیں تو جمعہ والا دن کسی برتن میں دودھ ڈال کر کسی جانور کو پلایا جا سکتا ہے۔ گھر میں چھوٹے پیٹس بھی ہوتے ہیں، کوئی بلی کو ڈالا جا سکتا ہے، یا کوئی بھی کسی جانور کو صدقے کے طور پہ، اپنی صحت کے صدقے کے طور پہ ضرور دودھ دیجیے گا، کیونکہ اس ویک میں یہ آپ کا صدقہ آ رہا ہے۔ ایجوکیشن وائز جو طلباء طالبات اپنی تعلیم کے شعبہ کے ساتھ منسلک ہیں وہ لوگ نوٹس کا تبادلہ کر سکتے ہیں، کچھ ریلیکس ہیں، کچھ طلباء طالبات سیر و تفریح کے لیے جا رہے ہیں، شاید کوئی چھٹیاں ہوئی ہیں، مگر آپ لوگوں کو اپنے تعلیمی شعبے کو بہتر کرنے کے لیے اسٹریٹ فارورڈ ہونا پڑے گا، یعنی کہ آپ کو ایک بیلنس طریقے سے اپنی ایجوکیشن کو لے کے جانا پڑے گا۔ اس طرح توجہ نہ دیں گے تو تعلیمی رجحانات میں کمیاں کوتاہیاں آ سکتی ہیں۔ ٹریولنگ کر سکتے ہیں، اس وقت آپ کے پاس اچھی موجود ہے، ٹریولنگ کوئی نقصان نہیں ہے، مگر سوچ سمجھ کے آپ نے ٹریولنگ کرنی ہے۔ مگر میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں ایک خاص وظیفہ جو آپ سے پرومس کیا ہوا تھا کہ آپ نے اس ویک میں اپنے بزنس اور کیریئر کو اور اپنے رزق کے مسائل کو حل کرنے کے لیے 110 مرتبہ سلام قولا من رب رحیم یہ ضرور پڑھنا ہے۔ سلام قولا من رب رحیم عشاء کے بعد 110 مرتبہ، اور اس کے بعد اپنے کاموں کے لیے دعا کرنی ہے۔ اور جیسے ہی جمعہ کا دن آئے گا، جمعے والے دن آپ لوگوں نے جمعہ کی نماز کے بعد یعنی کہ 2 سے 3 بجے کے درمیان آپ لوگ سلام قولا من رب رحیم 500 مرتبہ پڑھ کے اپنے معاملات کے لیے دعا کرنی ہے، اور اس کے بعد کوئی 10-20 روپے کسی فقیر کو صدقے بھی دے دینے ہیں، تاکہ آپ کے معاملات میں مزید آسانیاں ہوں۔ اور آپ نے اپنا خیال ضرور رکھنا ہے، مگر ہمارا چینل جو نیا آسٹرالوجی ود داؤد ہے اس کو ضرور سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن ضرور دبانا ہے، تاکہ آپ کے پاس اب نئی آنے والی آسٹرالوجی کے متعلق جو ویڈیوز ہوں وہ ضرور آپ کو موصول ہوں، اور آپ لوگوں کے کمنٹس ہمیں اس بات کی طرف لے کے جائیں گے کہ آپ ہمیں کتنا پسند کرتے ہیں ویڈیوز میں، اور کتنا فیڈ بیک دیتے ہیں، اور ہم آپ کا کتنا خیال رکھتے ہیں۔ اپنا ضرور خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا اور آپ کے گھر والوں کا حامی و ناصر۔ برج جوزہ کی بات کریں، ستارہ عطارد کی بات کریں اور جیمنائی والوں کی بات کریں تو آپ لوگوں کا
हमेशा से कहा आता है कि बुध का दिन जो है फेवरेट है, क्योंकि बुध का दिन जो है आपके अतारद स्टार्स के साथ मैच करता है। बेसिकली जेमिनी वाले इल्म हिकमत और तहकीक और इजादात के ऊपर रिसर्च वाले और बड़े ज़हीन लोग होते हैं। आप लोग अल्लाह ताला के ख़ास कर्म याफ्ता लोग होते हैं। अल्लाह ने आपको बड़ी काबिलियत से नवाजा है और आपका इल्मुल अदाद में नंबर भी 5 बनता है। अब 5 जो नंबर होता है ये बेसिकली हर तरह के लोगों से निभा कर लेता है। इसलिए बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कई सही और कई गलत किस्म के लोग आप लोगों के साथ अटैच भी हो जाते हैं और आप उनमें से फ़र्क नहीं रख पाते कि किन को साथ लेके चलना है, किन को साथ नहीं लेके चलना। इसलिए वहाँ आप हर किसी के साथ निभा करते हैं और कोशिश करते हैं किसी का दिल ना दुखाया जाए। और आप लोग ज़र्द पीला कलर का कोई भी जेमस्टोन भी पहन सकते हैं और पीले कपड़े भी आप लोगों को सूट करते हैं। येलो कलर का सदका भी आप लोगों के लिए बड़ा अहम होता है। इसलिए आप लोग बुध वाले दिन किसी येलो कलर की चीज़ के ऊपर आपने सदका भी देना है, मगर वो जो पढ़ाई आपने पढ़ के देनी है वो मैं आपको एंड पे बताऊंगा। सबसे पहले हम आप लोगों के लिए जनरल रीडिंग की बात करें कि आप लोगों का ये वाला हफ्ता जो साल का इख्तिताम हो रहा है, नए साल का आगाज़ हो रहा है, आपकी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ लेके आ रहा है। तो जनरल रीडिंग में आप जो अच्छी पोजीशन पर बैठे हुए थे, आपके मामला काफ़ी स्टेबल थे, मगर आने वाले वीक में आपका दिमाग स्टक सा नज़र आता है, यानी कि आप रुके हुए हैं। अपने मामलात आपके कुछ रुके, यानी कि आप सोच रहे हैं, सोच विचार कर रहे हैं अपने मामलात को कैसे आगे लेके जाना है, क्योंकि कुछ लोग हैं जो आप लोगों के मामलात में चीटिंग कर रहे हैं, आपको नुकसान पहुंचा रहे हैं। शायद आप लोगों की दिली रहमी और लोगों के साथ हुस्न सलूक ही आप लोगों की कमज़ोरी बन रहा है। इसलिए आप लोगों ने अपने मामलात को, अपनी निजी ज़िंदगी को, अपने रिलेशन्स को, अपनी चीज़ों को ज़रूर देखना है कि चीटिंग तो नहीं हो रही, मामलात कहीं ख़राब तो नहीं किए जा रहे। इसलिए आपने इस वीक को मुहतात होकर गुजारना है। बिज़नेस में, कैरियर में आप लोगों के साथ अल्लाह की मदद और वालिदैन की दुआओं के साथ कोई ख़ास अल्लाह की रहमत में आपके साथ जो चल रही है वो आपके मामलात को ज़्यादा महसूस कर देगी। आप अपने मामलात को, कैरियर को जो है अच्छे लिख पढ़ करके अच्छे मामलात के साथ बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं और चीज़ें स्टेबल हो रही हैं और ख़ास आपके जो दौलत के इशू, पैसे के इशू सॉल्व होते हुए नज़र आ रहे हैं। कई चीज़ें बैलेंस हो जाएंगी बिज़नेस या कैरियर में। मैरिड लाइफ में आप लोगों का बेसिकली एयर साइन है। आप लोग किसी भी बंदे की फीलिंग को ऑन द स्पॉट महसूस कर लेते हैं कि अगला बंदा आप लोगों के बारे में क्या सोच रहा है, क्या उसकी फीलिंग है, क्या उसके जज्बात हैं। बेसिकली तो इस वीक में काम आ रहे हैं चीज़ें, घर के मामलात ठीक करने की कोशिश हो रही है, मंगनियों के मामलात भी हो सकते हैं, शादी के मामला भी हो सकते हैं, मगर आप लोग अपने पार्टनर्स के साथ अच्छा वक्त गुजार सकते हैं। और लोगों को बताए बगैर कि हर किसी को अगर सैर व तफरी की तरफ जाना है या आप लोगों ने किसी पार्टीज़ में जाना है, लोगों से मिलना है, तो ढंढोरा पीटने की ज़रूरत नहीं है। लोग आपके इतने हमदर्द नहीं हैं जितने आप समझ रहे हैं। इसलिए आपने खामोशी के साथ अपने मामलात को ज़रूर आगे लेके जाना है। हेल्थ वाइज आप लोगों की हेल्थ इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, बेहतरी की तरफ जा रही है। और आप लोगों ने अपनी हेल्थ को बेहतर करने के लिए अपने बुज़ुर्गों को के पास टाइम देना है। ये भी एक बड़ी लॉजिक की बात है कि बुज़ुर्गों के पास टाइम देने का आपकी सेहत से क्या ताल्लुक है। बेसिकली स्टार्स की ये कंडीशन होती है, वो आपके पेरेंट्स से आपको एनर्जी दे रहे होते हैं। और अगर आप इस चीज़ को फील करें तो शायद, अच्छा कई लोगों के पेरेंट्स मौजूद नहीं होते तो तन्हाई में उनको याद करने से भी स्टार्स की पोजीशन आपकी सेहत के ऊपर अच्छा इम्पैक्ट डालती है। इसलिए कोशिश करें अपनी सेहत को अच्छे तरीके से आगे लेके जाएं, क्योंकि सेहत का मसला आपकी जो है अच्छी खुराक से, फलों और सब्जियों से भी हल हो सकता है। मगर सेहत के मसले में एक चीज़ मौजूद है जो मैंने आपको ज़रूर बतानी है कि आपने अपनी नींद का ख्याल रखना है। नींद पूरे तरीके से लेनी है और देर तक नहीं जागना, क्योंकि अच्छी नींद अच्छी सेहत की ज़ामन होती है। और जो तलबा तालिबात
तालीम के शोबे के साथ मुंसलिक हैं, उनको अच्छी गाइडेंस मिल रही है अपने पेरेंट्स की तरफ से और प्रोफेसर हजरात की तरफ से और अपने टीचर्स की तरफ से अच्छी ऑप्शन है, अच्छी चीज़ें मौजूद हैं और आप लोगों की जो एजुकेशन है स्टेबल है। मगर जज्बातियत यानी कि गुस्सा और जो लड़ाई वाला माहौल है कि मैं कर लूँगा या मामला मज़ीद एजुकेशन के ठीक हो जाए, उसको कंट्रोल करना है, यानी कि ठहराव, अपनी तबीयत में ठहराव लेके आना है। ट्रैवलिंग आप लोग कर सकते हैं, ट्रैवलिंग में कोई ऐसी परेशानी नहीं है और ये ट्रैवलिंग जो होगी आपकी मुश्किलें और परेशानियां ख़त्म करने के लिए होंगी और आपको काम मिल सकता है, अच्छी ऑप्शन मिल सकती है और जॉब की भी अच्छी ऑप्शन मिलती हुई नज़र आती है। मगर मैंने आपसे एक प्रॉमिस किया हुआ था कि आपने इस वीक पढ़ना क्या है। जो पढ़ाई आपने करनी है येलो चीज़ के ऊपर बुध वाले दिन, उसमें लड्डू हो सकते हैं और येलो बर्फ़ी भी हो सकती है या येलो सूट या कपड़ा पहना हुआ भी हो सकता है। उसके ऊपर आपने सूरह शम्स 11 मरतबा, सूरह शम्स 11 मरतबा पढ़ के उसको किसी फ़कीर को या वीरान जगह पे रख देना है। जिन लोगों को सूरह शम्स नहीं आती वो सूरह कदर भी पढ़ सकते हैं, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र। और जिनको सूरह कदर भी नहीं आती वो लोग किसी भी येलो चीज़ को किसी वीरान जगह पे या किसी गरीब को दे दें, किसी फ़कीर को दे दें। ये जो होगी ये आपके उस दुश्मन के लिए होगी जो आपकी जनरल रीडिंग में आपके मामलात को ख़राब कर रहा है। इसलिए आपने कोशिश करना है सदका दे दें। और अगर आप लोगों को इन मामलात की समझ ना आ रही हो तो आप हमसे व्हाट्सएप का नंबर चल रहा है उस पर भी पूछ सकते हैं। और अगर आप लोग मज़ीद इन अपनी पढ़ाइयों में बेहतरी चाहते हैं तो हमसे कमेंट्स करके आप हमें इजाज़त भी ले सकते हैं कि पढ़ाइयाँ क्या की जाएं और पढ़ाइयों में असर इजाज़त से बढ़ जाता है, पूछ सकते हैं। या आपके नाम के हिसाब से जो स्पेसिफिक पढ़ाई, जो ख़ास पढ़ाई आपके लिए है वो भी बताई जा सकती है। आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, बेल का जो है आइकन ज़रूर दबाना है ताकि आने वाली हमारी एस्ट्रोलॉजी की तमाम वीडियो आपको इसी चैनल पे एस्ट्रोलॉजी विद दाऊद के ऊपर आपको मिल सकें। क्योंकि आने वाले तमाम वक्त में हम अपनी सारी वीडियोस इसी चैनल पे एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड लगाएंगे और अमलियात के ऊपर, रूहानियत के ऊपर, जिन्नात जादू के ऊपर हमारी वीडियोस पुराने चैनल पर ही लगेंगी। इसलिए आपने अपना ख्याल रखना है, अपने घर वालों का ख्याल रखना है और इस वीक को और आने वाले साल को खुशियों के साथ गुजारना है। अल्लाह आपका, आपके घर वालों का हामी और नासर हो। अपना ख्याल रखिएगा। कैंसर की बात करें, बुर्ज सरतान की बात करें तो बुर्ज सरतान वाले आप लोगों का मून साइन, और मून साइन की क्या क्वालिटीज़ हैं आप लोगों को पता है कि आप लोगों का मूड चेंज होता रहता है माहौल के मुताबिक, वक़्त के मुताबिक। जिस तरह चाँद का आगाज़, मून का आगाज़ छोटे से चलता है और चलते चलते 14वीं रात का जो चाँद है पूरी अपनी एनर्जी दे रहा होता है, पूरी अपनी पावर दे रहा होता है और फिर इसी तरह कम होता होता एंड तक चला जाता है। इसी तरह आपकी शख्सियत और आपके मामलात और आपकी चीज़ें कुछ इसी तरह की चलती हैं। मगर आप लोगों के लिए जो ख़ास दिन है, जो अहम दिन है वो पीर का दिन है और आप लोगों के लिए जो अहम नंबर है वो 2 नंबर है। अब 2 नंबर सिर्फ ऐसे नहीं होता, मिसाल के तौर पर 2 को अगर हम 11 भी हो तो 1 + 1 2 बनता है, 101 भी हो तो वो भी 2 बनता है। यानी कि जो अदाद जो अकाई में तब्दील करें तो वो 2 बने तो वो आप लोगों के लिए बेहतरीन होते हैं। और दुर्रे नजफ जेमस्टोन आप लोगों के लिए बेहतरीन है। मगर सबसे पहले मैं आप लोगों की जनरल रीडिंग बात करूंगा, जनरल रीडिंग के ऊपर। मगर जो आप लोगों की जनरल रीडिंग की बात करने से भी पहले मैं आप लोगों के रिलेशंस की बात करूंगा, क्योंकि मैरिड लाइफ में
कुछ डिस्टर्बेंस है रिलेशंस में, कुछ डिस्टर्बेंस है, कुछ परेशानी है, कोई मुश्किल है, जिसके लिए आपको सोच विचार ज़रूर करना है। और इसके लिए जो ख़ास वजीफ़ा मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपने ज़रूर नोट करना है। मगर सबसे पहले जनरल रीडिंग में आप लोगों के मामलात में जो मुश्किल, परेशानी या जो दूर की सोच आ रही थी उसमें काफ़ी हद तक अब तब्दीली नज़र आएगी। आप लोग नए साल का आगाज़ नई प्लानिंग के साथ, नई जद्दोजहद और नई कोशिशों के साथ करेंगे। और इस साल के आगाज़ में और इस वीक में और जो एंड वीक है इस माह का भी और इस साल का भी, इसमें आप प्यार और मोहब्बत के साथ कोशिश करेंगे अपने मामलात को आगे बढ़ाएं और आप लोगों को साथ लेके चलने की भरपूर कोशिश करेंगे। इसी तरह बिजनेस और कैरियर में आपके मामलात जो मुश्किलों का शिकार थे वो काफ़ी हद तक आपके कंट्रोल में आ चुके हैं। और आपके मामलात में ख़ासकर इस वक्त आपके बुज़ुर्गों का, पेरेंट्स का, और ख़ासकर आप जिनके पास दुआओं के लिए जाते हैं या जिनसे अपनी रूहानी हेल्प लेते हैं, उनकी दुआओं का अहम किरदार नज़र आ रहा है। और ख़ासकर जो लोग सदक़ात, खैरात और गरीबों का ख्याल रखते हैं, उनकी दुआओं का अहम किरदार नज़र आ रहा है, जो आपकी माली पोजीशन को इंतहाई अहम जगह पे खड़ा कर देंगे। यानी कि आप आगे जाके बेहतरीन पोजीशन में चले जाएंगे। जिनकी जॉब नहीं लगी उनकी जॉब लग जाएगी, जिनके कैरियर में और जिनके अपने बिजनेस में रुकावटें हैं वो रुकावटें काफ़ी हद तक दूर हो जाएंगी। मगर मैरिड और रिलेशंस में जद्दोजहद, कोशिश, लड़ाई झगड़ा वाली पोजीशन और ख़ासकर आप लोगों के ऊपर कोई ऐसा रूहानी अमल नज़र आता है रिलेशंस में, कोई आप लोगों के रिश्तेदारों में कह लें, या कोई ऐसा अमल, कोई ऐसा असर नज़र आता है कि आपके पास जितने भी अपने रिलेशन के मामलात में जितनी कोशिश करते हैं सेटल करने की, अब मुतमिन नज़र नहीं आते। रुकावट है, डर है, खौफ है, मामला कैसे ठीक होंगे। इस वीक में आपकी थोड़ी सी पोजीशन इस तरफ जाएगी। उसके लिए मैं इंशाल्लाह आपको वजीफ़ा ज़रूर बताने वाला हूँ। मगर सबसे पहले हेल्थ की बात करें तो हेल्थ आप लोगों की बेहतरीन जाएगी। आप अपनी सेहत का बहुत अच्छा ख्याल रखेंगे, पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, फलों का इस्तेमाल, सब्जियों का इस्तेमाल, और आप एक्सरसाइजेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। हेल्थ आगे जाके बेहतर होती हुई नज़र आ रही है। बुर्ज सरतान के तलबा तलबात की एजुकेशन की बात करें तो आप लोगों की एजुकेशन में काफ़ी काम मौजूद है और काफ़ी नोट्स हैं, काफ़ी तैयारियां कर रहे हैं आप लोग, और आप लोग रियलिटी को लेकर साथ चल रहे हैं। यानी कि आप सोच रहे हैं कि अपने काम, अपनी जो एजुकेशन है, जो अपनी चीज़ें हैं, उनको कैसे सेट करना है। और ये अच्छा पैगाम है आप लोगों की आगे एजुकेशन बेहतर होने के लिए। बेहतरीन चीज़ें मौजूद हैं, ट्रैवलिंग कर सकते हैं, अच्छी ऑप्शन मौजूद है, ट्रैवलिंग फ़ायदा भी मिलेगा। और ये ट्रैवलिंग कोई आपके जो ख़ास कर है रिलेशन से मुतल्का हो सकती है, कोई आपके पार्टनर से मुतल्का हो सकती है। मगर मैं आपको बताने वाला हूँ मैरिड लाइफ में, रिलेशन लाइफ में जो मसले मसाइल हैं उनको ठीक कैसे करना है, क्योंकि आप लोगों का बेहतरीन दिन पीर का दिन आता है। मंडे के दिन आप लोगों ने 2 से 3 के दरमियान गोश्त लेना है। गोश्त 1 पाव ले सकते हैं या 1.25 पाव गोश्त लेके उसके ऊपर आप लोग आयतल कुर्सी 41 टाइम पढ़ के उसको किसी वीरान जगह पे रखें कि जो आपके रिलेशंस में जादू का असर है या जो असर डाले जा रहे हैं या रुकावटें डाली जा रही हैं, शायद आप लोगों को अभी फील नहीं हो रहा हो कि अभी तो सारा कुछ ठीक चल रहा है, नॉर्मल चल रहा है, मगर आगे आप लोगों को इस चीज़ का भरपूर पता लग जाएगा कि क्यों मामलात ख़राबी की तरफ जा रहे हैं। पहले ही अक्लमंद लोग वही होते हैं जो वक्त से पहले ही मामलात को हैंडल कर लेते हैं और चीज़ें तय करते हैं। मगर जो लोग इसके अलावा पढ़ना चाहें, कैंसर वाले इस वीक में पढ़ाई करना चाहें, वो लोग अपने मामलात की बेहतरी के लिए या ज़ल जलाली वाल इकराम की एक तस्बीह कर सकते हैं ईशा के बाद और अपने मामलात के लिए अल्लाह ताला से दुआ कर सकते हैं। मगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना और बेल आइकन बजाना भी नहीं भूलना, क्योंकि आने वाले वक्त में हमारी तमाम वीडियो
एस्ट्रोलॉजी विद दाऊद के ऊपर ही लगेंगी, क्योंकि हम एस्ट्रोलॉजी में ला रहे हैं आपके लिए लव रीडिंग, आपका महीना कैसा गुजरेगा, आपका साल कैसा गुजरेगा और आपके स्टार्स के नेगेटिव अफेक्ट क्या रहेंगे। अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह आपका हामी और नासिर। लियो की बात करें, बुर्ज असद की बात करें और सियारा शम्स वालों की बात करें, तो आप लोगों का जो बेहतरीन दिन है वो इतवार का दिन है, क्योंकि संडे यानी कि शम्स स्टार्स वालों का दिन जो इतवार का दिन है, आप लोगों के लिए सदका के लिए, किसी नए काम के आगाज़ के लिए, कोई पब्लिक डीलिंग के लिए, कोई मार्केटिंग के लिए, कोई ख़ास काम के लिए इस दिन को ज़रूर मखसूस करें इस वीक में, और कोशिश करें कि अपना जो सदका है जो आपका बनता है वो आप इतवार के ही दिन दें। इसको हम ज़रूर डिस्कस करेंगे और जो सदके के ऊपर पढ़ना है वो भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। मगर सबसे पहले आप लोगों की जनरल रीडिंग की बात करें कि इस वीक में आप लोगों की जनरल रीडिंग क्या होगी, कि आपके मामला कैसे तय होंगे या किस तरफ जा रहे हैं। इसी तरह अगर हम जनरल रीडिंग की बात कर रहे हैं आप लोगों की, तो जो आप डबल माइंडेड हुए थे कई मामला अपनी चीज़ों के बारे में और जहन स्टक था कि आप अपने मामलात को कैसे हैंडल करेंगे, और फिर एंट्री हुई बड़ों की, बुज़ुर्गों की दुआओं की और आप लोगों के अखलास की, और फिर आपकी पोजीशन आगे जाके अच्छी और मुस्तहकम और किसी ख़ास पोजीशन में जा पाएगी, यानी कि आपके हालात बेहतरी की तरफ चले जाएंगे इस वीक की अगर हम बात करें। और अगर हम आप लोगों के बिज़नेस की बात करें और कैरियर की बात करें तो 4-5 ऑप्शन मौजूद थी जिन पे आप काम करना चाहते थे, या कोई ऐसे मंसूबे थे जो आप जिनके ऊपर काम करके अपनी माली पोजीशन को बेहतर करना चाहते थे, जो रुके हुए थे, जो स्टक थे। मगर इस वीक में आप अपने सफ़र का आगाज़, अपने कैरियर का आगाज़ और अपने रिलेशंस के साथ अपने मुस्तकबिल का आगाज़ बहुत अच्छे तरीके से करेंगे। राब्ते बढ़ेंगे, कम्युनिकेशन बढ़ेगी, लोगों से रवाबत बढ़ेंगे, और इन तमाम कामों के करने से आपके रिज़्क़ के मसाइल काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाएंगे। कोई एग्रीमेंट साइन हो सकता है, लोगों के साथ मीटिंग्स हो सकती हैं, रवाबत बढ़ सकते हैं, रिलेशंस बढ़ सकते हैं, जॉब्स की नई सीवी दी जा सकती हैं, और अपने कैरियर के ऊपर आपकी दूरअंदेशी बढ़ सकती है कि मामला कैसे ठीक हों। मैरिड लाइफ में, रिलेशन लाइफ में कुछ जल्दबाजी, कुछ जज्बातियत, कुछ ठहराव जो नहीं था, आपके मामलात में कुछ ठहराव आ जाएगा। आप लोग ज़रा दूरअंदेशी के साथ अपने मामलात को देखेंगे और शायद आप आउट ऑफ सिटी या आउट ऑफ कंट्री का प्लान बना सकते हैं और तफरीह का पैगाम बन सकता है। मैरिड लाइफ इस वक्त आपकी खुशगवार तरीके से आगे जाती हुई नज़र आ रही है। मुझे ऐसा कोई असर नज़र नहीं आ रहा कि जिसकी वजह से आप परेशान हो। अगर परेशानी चल भी रही थी तो आगे जाके उसमें बेहतरियां नज़र आएंगी। मगर हेल्थ का इशू आपके साथ मौजूद है। हेल्थ आप लोगों ने अपनी ज़रूर ख्याल रखना है। कामों की ज़्यादती की वजह से, चीज़ों की ज़्यादती की वजह से जो अनबैलेंस था ज़िंदगी में, जो आप लोग बैलेंस नहीं कर पा रहे थे, वो मसला मौजूद है। हेल्थ के लिए आप पानी के ऊपर सूरह फातिहा पढ़ के ज़रूर पी सकते हैं 2 मरतबा। आप लोग रोज़ पानी के ऊपर सुबह नहार मुँह पानी लेके उसके ऊपर 2 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ें, पानी के ऊपर दम करें, उस पानी को रूटीन में ज़रूर रखें। एजुकेशन वाइज आप लोग जो तलबा तलबात तालीमी शोबा के साथ मुंसलिक थे, आप लोग जो डर खौफ था चीज़ों का, अपनी पढ़ाई का, अपने मामलात का, वो डर खौफ ख़त्म करें, स्ट्रेट फारवर्ड होकर अपनी स्टडी पे तवज्जो दें ताकि आप मुस्तकबिल के दरखशंदा सितारे बने और अपने माँ बाप का, अपने घर वालों का और अपनी फैमिली का मुस्तकबिल बने। इसलिए स्ट्रेट फारवर्ड होकर सोचना है
کہ اپنی ایجوکیشن کو کیسے آگے لے کے جانا ہے۔ ٹریولنگ میں جس طرح پہلے آپ کو چیٹنگ ہو جاتی تھی، معاملات رزق کی وجہ سے رکے ہوئے تھے، بار بار آپ کی میٹنگ چل رہی تھی، مگر اب کی بار جب آپ ٹریولنگ کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کریں گے۔ سفر وسیلہ ظفر ہوتا ہے، مگر میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ خاص عمل جو آپ لوگوں نے سنڈے والے دن ضرور کرنا ہے۔ 5 بجے کا ٹائم ہے، 5 بجے آپ لوگ 5 سے لے کے رات 9 بجے تک بھی کر سکتے ہیں۔ 500 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا رحمان یا رحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین، 41 مرتبہ پڑھ کے اپنے کاموں کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور کسی اورنج کلر کی یا پیلے کلر کی چیز کا صدقہ کریں، اور خاص کر اس میں کوئی میٹھا ہو سکتا ہے کسی فقیر کو دے دیں، اور اپنے معاملات کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں بہتریاں کریں، معاملات مزید آگے لے کے جائے۔ اور اگر آپ پورا ویک کچھ پڑھنا چاہتے ہیں اپنے معاملات کے لیے، یا رحمان یا رحیم 500 مرتبہ روزانہ عشاء کے بعد سوتے وقت پڑھنا شروع کریں، اور پڑھتے پڑھتے سو جائیں۔ اب 500 کی تعداد آپ لوگ نیت کر سکتے ہیں، مگر اس تعداد کو کم بھی کیا جا سکتا ہے، 50 دفعہ بھی پڑھا جا سکتا ہے، اور یعنی کہ 5 کا فگر اگر پورا کریں، مگر آپ لوگوں کا جو لکی نمبر بنتا ہے وہ 1 نمبر ہے۔ 1 نمبر کیونکہ سیارہ شمس میں آپ لوگوں کی تقویم میں پہلی پوزیشن پر ہوتا ہے، سورج کو پہلا سٹار کی اہمیت دی جاتی ہے، اس لیے 1 نمبر لکی بنتا ہے، مگر پڑھائی آپ نے 500 مرتبہ ہی کرنی ہے، 500 سے کم بھی کر سکتے ہیں، پڑھتے پڑھتے سو جائیں، نیت 500 کی کر لیں جو نہ زیادہ پڑھ سکیں۔ اپنا خیال رکھنا ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے، اور آپ کوشش کریں کہ جو پڑھیں ہمیں کمنٹس میں میسج کر دیں تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ آپ جو پڑھ رہے ہیں، تاکہ ہماری دعائیں بھی آپ لوگوں کے ساتھ شامل حال ہو۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ برج سنبلہ کی بات کریں، ورگو والوں کی بات کریں، آپ لوگوں کا بیسیکلی سٹار عطارد ہے۔ عطارد سٹار کے لوگ 5 نمبر آپ لوگوں کا لکی۔ عطارد سٹارز والے لوگ ارتھ سے ریلیٹڈ، آپ لوگوں کا ارتھ سائن، زمینی حقائق، ارتھ سائن سے ریلیٹڈ آپ لوگ، اور آپ لوگوں کے معاملات جو خاص کر جنرل ریڈنگ میں آ رہے ہیں، جو آپ لوگوں کے اس ویک کے معاملات میں ہیں کہ آپ لوگ اپنے کاموں میں جو رکے ہوئے تھے، کافی دیر سے آپ کے کاموں میں سٹک آیا ہوا تھا، رکاوٹ آئی ہوئی تھی، چیزیں آپ کی رکی ہوئی تھیں، آپ بیلنس نہیں کر پا رہے تھے، مگر اس ویک میں سالڈ کاموں کا پیغام موجود ہے، اور آپ کی کوئی خاص ڈیل ہو سکتی ہے اور کام آ سکتا ہے، اور پکی خبر کہ آپ کے معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، آپ کے معاملات میں رزق اور چیزیں کافی حد تک بہتری کی طرف جانے والی ہیں، اس لیے آپ نے خوش رہنا ہے، پریشان نہیں آنا، اور 2020 کا اختتام اور 2021 کا آغاز خیر و برکت سے اور خوشیوں سے ہونے والا ہے۔ نیا ایگریمنٹ سائن ہونے والا ہے، کیونکہ آپ کے بزنس اور کیریئر میں اس وقت کافی حد تک معاملات آپ کے حق میں جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بیسیکلی اگر ہم دیکھا جائے تو 2021 کو اکائی میں تبدیل کریں تو 5 نمبر بنتا ہے، اور عطارد والوں کا جو نمبر ہے وہ بھی 5 ہے، اور اللہ کی مدد بھی آپ لوگوں کے ساتھ موجود ہے، اس لیے آپ کے بزنس میں، کیریئر میں کافی چیزیں موجود ہیں، اور جو لوگ اپنے معاملات کو پیچھے لے کے جا رہے ہیں ان کو چاہیے کہ اچھی منصوبہ بندی کر لیں، اچھے معاملات طے کر لیں، کیونکہ آگے وقت نہیں آنے والا، آپ مصروف ہو جائیں گے کاموں میں، کافی زیادہ آپ کی مصروفیت بڑھ رہی ہے، اور اس میں خاص کر آپ کے بزرگوں کا، آپ کے پیچھے دعاؤں کا بڑا عمل دخل نظر آتا ہے کہ جو آپ کا لائف کا سرکل پورا کر رہے ہیں، اس لیے آپ نے اپنے بڑوں کو، بزرگوں کو، ماں باپ کو جن سے دعائیں ہیں ان کا ساتھ بالکل نہیں چھوڑنا، کیونکہ اس وقت جو میرڈ لائف میں، ریلیشنز لائف میں جو لڑائی جھگڑے اور پریشانیاں چل رہی تھیں وہ اب بہتری کی طرف جانے والی ہیں، رابطے بڑھنے والے ہیں، ملاقاتیں بڑھنے والی ہیں، اور کافی حد تک خوشیوں والا گھریلو ماحول پیدا ہونے والا ہے۔ کافی چیزیں جو
अनबैलेंस थी, जो आपकी बैलेंस नहीं हो रही थी, अब ठीक हो जाएंगी, राब्ते ठीक हो जाएंगे। तो घरेलू लाइफ इस वीक में आपको अच्छा पैगाम दे के जाने वाली है। मगर इन तमाम कामों के बावजूद आपकी सेहत का इशू आपके साथ मौजूद रहेगा। अपनी सेहत का ख्याल नहीं रख पा रहे, सेहत के हालात, सेहत की अच्छे वक्त पे खाना खाना, टाइम पे अपना खाना खाना, वो बेहतर आपकी ज़िंदगी को कर सकता है। मगर आप लोगों की सेहत में जो नींद का सही ना आना, नींद का जो आप सोचते हैं, और ख़ासकर मुझे जो रूहानी तौर पे लगता है आपके बारे में कि जब आप सोते हैं तो कोई रूहानी चीज़ आती है आपकी नींद को डिस्टर्ब करने, आपके मामलात को डिस्टर्ब करने, उसके असर को ख़त्म करने के लिए आपने पढ़ना है, पढ़ाई करनी है, वजीफ़ा करना है। सूरह फलक और सूरह नास का ज़रूर वजीफ़ा करें। 11 मरतबा सूरह फलक, 11 मरतबा सूरह नास पढ़ के, अवलो आखिर दुरूद इब्राहिमी पढ़ के, पानी के ऊपर दम करके आपने अपनी सेहत के बारे में ज़रूर सोचना है। वो कहते हैं कि सेहत है तो सब कुछ है, तंग दस्ती अगर ना हो गालिब, तंदरुस्ती हज़ार नेमत है। इसलिए आप लोगों ने अपनी सेहत का ज़रूर ख्याल रखना है, विरगो वालों ने, बुर्ज सुंबला वालों ने। और जिस तरीके से पहले आप अपनी सेहत का ख्याल रख रहे थे उसको मज़ीद बेहतर करें। एजुकेशन वाइज अल्हम्दुलिल्लाह आपकी एजुकेशन बेहतर है, अच्छे तरीके से तलबा तलबात तालीम के ऊपर अपना ख्याल रख रहे हैं, नई जिद्दतें आ रही हैं। बल्कि कई लोग, कई तलबा तलबात एजुकेशन के लिए आउट ऑफ सिटी या आउट ऑफ कंट्री भी जाने वाले हैं। ट्रैवलिंग, आप लोग माली मामलात की बेहतरी के लिए, अपनी तालीमी मामलात, अपनी जो है वो घरेलू मामलात की बेहतरी के लिए, जो डबल माइंडेड हुए थे कि अभी ट्रैवलिंग करें या ना करें, डर खौफ था, अभी रुकें, अभी वेट कर सकते हैं कि अभी ट्रैवलिंग करना बेहतर नहीं आ रही। और जो लोग इस वीक में पढ़ना चाहें, पढ़ाई करना चाहें अपने मामलात की बेहतरी के लिए, तो 41 मरतबा सूरह अखलास, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लाहु कुफुवन अहद का विर्द करें अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी के साथ। और कोशिश करें, पैसे का सदका ज़रूर करें। और इससे भी आगे कोई कोशिश है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें, जो अब आप लोगों के सामने चल रहा है कि हमारी नई वीडियोस जो हैं वो इसी चैनल पे लगा करेंगी। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो इंशाल्लाह वीकली हॉरोस्कोप आपके पास ज़रूर पहुंच जाया करेगा। अपना ख्याल रखिए और अपने घर वालों का भी ख्याल रखिए। बुर्ज मेज़ान लिब्रा वालों की बात करें तो आप लोगों का सितारा ज़ोहरा, और ज़ोहरा वाले तो प्यार और मोहब्बत हर किसी से करते हैं, मगर आप लोगों को वो रिवार्ड नहीं मिलता आपकी प्यार और मोहब्बत का। चलें, ये भी अल्लाह ताला का निज़ाम कुदरत है। कोशिश यही करनी चाहिए कि कर भला सो भला, जितना भी भला करते जाए अल्लाह ताला कभी ना कभी रिवार्ड दे देते हैं। और ये रिवार्ड ज़िंदगी का हिस्सा है, ये ज़िंदगी के मामलात हैं, चलते रहते हैं, अल्लाह ताला करने वाले हैं, अल्लाह ही मामलात में बेहतरियाँ करते हैं। जुमा का दिन आप लोगों के लिए फेवरेट दिन है बेसिकली, और 6 नंबर आप लोगों का लकी नंबर बनता है। अब 6 नंबर को अगर हम देखें तो 600 को भी 6 कहा जा सकता है, 204 को भी इकाई में तब्दील करें तो 6 बनता है। और इस तरह आप 6 नंबर को अपने मामलात में जो है वो कर सकते हैं कि आपके मामलात में वो आए। ओपल और हीरा ये आप लोगों के लिए बेहतरीन आ रहा है। और आप लोगों की अगर हम रीडिंग की बात करें इस वीक में, तो मुझे जो बिज़नेस और कैरियर में आप लोगों के प्रॉब्लम नज़र आए, यानी कि पैसे का इशू, इन चीज़ों के कुछ इश्यूज़ हैं। इसके लिए तो मैं आप लोगों को एक ख़ास अमल बताने वाला हूँ, वो आपने ज़रूर करना है जुमा के दिन। और क्या पढ़ के करना है वो तो मैं इंशाल्लाह बताता हूँ, मगर सबसे पहले आप लोगों की जनरल रीडिंग की बात करें तो ज़ोहरा वाले, यानी कि आप लोगों का जो बुर्ज मेज़ान वाले, आप लोगों की जनरल रीडिंग, जो आपके मामलात में रुकावटें आई हुई थी, चीज़ें रुकी हुई थी और परेशानी चल रही थी, ख़ासकर आप डबल माइंडेड थे, यो आप लोगों के पास डबल ऑप्शन मौजूद थी। अब आप अपने ख़यालाती
جو رہنمائی ہے اور اپنے ویژن سے اور معاملات کی بہتری جو ہے وہ آپ لوگوں کے معاملات کو ایک خاص انداز میں آگے لے کے جائے گی. خاص کر آپ سٹیبل ہوں گے کہ اب آپ نے زندگی کے کیا فیصلے کرنے ہیں اور آپ کا ویژن کلیئر ہوگا. اس ویک میں لیبرا والوں کی اس ویک میں آپ لوگوں کا مائنڈ سیٹ بنے گا. دماغی توازن جو ہے وہ کس طرف آپ کے حالات کو لے کے جائے گا وہ آپ لوگ ڈسکس کریں گے اپنے معاملات کو. مگر بزنس میں کیریئر میں آپ لوگوں کو جو چیزیں جو اچھی خبر آ رہی تھی وہ کچھ رکی ہوئی ہے, کچھ آپ کے معاملات دور پا ہیں. یعنی کہ جو ایسے فیصلے آپ لوگوں نے کیے ان کا رزلٹ اتنی جلدی آپ کو ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا. رزلٹ کچھ رکا ہوا ہے, کچھ پرابلمز ہیں, ان کو سارٹ آؤٹ ہونا پڑے گا. مگر خبر ہے کہ آپ کے پاس چیزیں کیسے طے ہوں گی, کیسے آگے معاملات جائیں گے. میرڈ لائف میں بھی آپ لوگوں کے پاس آپشن موجود ہے, مگر گھریلو زندگی کو بہتر کرنے کے لیے آپ کے معاملات میں اس وقت کافی زیادہ دباؤ آیا ہوا ہے. یعنی کہ یہ دباؤ اس طرح کے گھر کے کام, ذمہ داریاں کافی زیادہ ہیں جس کے لیے پیسے کا ہونا بہت ضرورت ہے, بہت ہی ضروری ہے. مگر اس وقت بھی آپ کو اپنی میرڈ لائف میں, ریلیشن لائف میں آپ کا پارٹنر آپ کا ساتھ دیتا ہوا نظر آ رہا ہے. آپ کے معاملات میں آپ کا پارٹنر آپ کو کافی جو ہے وہ ساتھ دے گا, یعنی کافی ہیلپ آؤٹ کرے گا, جس سے آپ کے معاملات بہتری کی طرف چلے جائیں گے. ہیلتھ کا ایشو پہلے تھا, اب نہیں ہے, پلاننگ ہو رہی ہے. خاص کر بزرگ آئے ہوئے ہیں آپ کی صحت کے مسئلے کو ٹھیک کرنے کے لیے. اللہ کی رحمت اور اللہ کا کرم آیا ہوا ہے. صحت کا ایشو کافی حد تک پہلے سے بہتر ہے اور اس میں کافی آپشنز بہتری والی ہیں. اگر ایجوکیشن کی بات کریں لیبرا والوں کی, تو جو لیبرا کے طلباء طالبات تعلیمی شعبہ حاجات کے ساتھ منسلک تھے, ان کا تعلیمی نظام کافی گڑبڑ تھا. کچھ تھوڑا سا ٹھیک ہوا, مگر اب بھی آپ لوگ اپنے تعلیمی رجحانات میں پریشانی کے سامنے کا شکار ہیں. تعلیمی معاملات کو بہتر کرنے کے لیے جب بھی پڑھیں پانی کے اوپر, اس ویک میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پانی کے اوپر 21 مرتبہ دم کر کے پڑھنا شروع کریں تاکہ آپ کا فوکس ٹھیک ہو. ٹریولنگ کر سکتے ہیں, ٹریولنگ بہت اچھی آپشن ہے. لیبرا والوں کے لیے ٹریولنگ کے کافی چانسز موجود ہیں اور ٹریولنگ آپ کو خوشی دے گی, خیر و برکت دے گی, معاملات میں بہتری والا ماحول رہے گا. مگر کیونکہ آپ لوگوں کے بزنس اور کیریئر میں آپ کے لیے ایک عمل کا وعدہ کیا تھا کہ ایک آپ کو وظیفہ بتایا جائے گا, وہ آپ لکھ لیں, یا اللہ یا وہاب یا رزاق, یا اللہ یا وہاب یا رزاق. یہ آپ نے پڑھنا ہے 122 مرتبہ. 122 کو بھی اکائی میں تبدیل کریں تو یہ 5 بنتا ہے. اگر آپ اس کو 123 کر لیں 1 2 3, کیونکہ 6 نمبر جو ہے وہ زہرہ کے ساتھ میچ کرتا ہے. 123 مرتبہ یا اللہ یا وہاب یا رزاق. اس کو آپ نے وائٹ چمچم, یہ مٹھائی ہوتی ہے, کسی بھی مٹھائی والی شاپ سے مل جاتی ہے, 6 پیس لے لیں اس کے اوپر پڑھ کے کسی مدرسے کے طالب علم کو کھلا دیں, کسی فقیر کو کھلا دیں, یا کسی کو بھی بانٹ دیں. اس سے آپ کے رزق کے جو معاملات ہیں وہ کافی حد تک بہتر ہو جائیں گے. یہ بڑا خاص عمل ہے آپ لوگوں کے لیے. اور جو رزق کے معاملات میں جو ہیں وہ پریشان ہیں, اور جو لوگ میزان والے اپنے معاملات میں کچھ ڈسٹرب ہیں اپنے سٹارز کی کنڈیشن کی وجہ سے, ان کے لیے میں ایک خاص عمل بتانے لگا ہوں, اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں. اس سے بھی اللہ تعالیٰ کافی حد تک آپ کے معاملات بہتر کر دیں گے. روز سونے سے پہلے 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے اپنے اوپر پھونک مار کر, اپنے ہاتھوں کے اوپر پھونک مار کر پورے جسم پر ملیں, تاکہ جو نحس اثرات آئے ہوئے ہیں وہ بھی دور ہو جائیں. اور اپنا روحانی ضرور چیک کیا کریں, کیونکہ روحانی آپ کا بیلنس تھوڑا سا آؤٹ ہوا ہے, اس کو ضرور چیک کریں تاکہ معاملات بہتری کی طرف چلے جائیں. ہمارا چینل آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے, اپنا خیال ضرور رکھنا ہے, اور اپنے گھر والوں کا. اللہ آپ کا حامد و ناصر. برج اقرب کی بات کریں, اسکارپیو والوں کی بات کریں, آپ لوگوں کا ستارہ مریخ اور آپ لوگوں کا لکی نمبر 9. آپ لوگوں کے معاملات اس ویک میں کس ڈگر پہ جانے والے ہیں؟ آپ لوگ
اگر ہم جنرل ریڈنگ کی بات کریں، آپ لوگوں کے معاملات میں کچھ تھوڑی سی مایوسی آئی ہوئی تھی، خاص کر معاملات میں رزق کے مسائل کی وجہ سے کچھ پریشانیاں تھیں، جو آپ کی پلاننگ تھیں، جو چیزیں آپ کرنا چاہ رہے تھے، اور جو آپ کے معاملات میں جو کچھ رکاوٹیں تھیں، وہ اس ویک میں آپ کو نیا شعور اور نئی سمتیں دے جائیں گے کہ اب آپ نے کون سا فیصلہ کرنا ہے یا اپنے معاملات کو کہاں لے کے جانا ہے۔ مگر میں جس بات کو آپ لوگوں میں مشکل کے مرحلے میں دیکھ رہا ہوں، وہ آپ کے ریلیشنز اور میرڈ لائف کا مسئلہ ہے۔ اس کو میں آپ کو ضرور ڈسکس کروں گا، کیونکہ وہاں بہت سے دل ٹوٹے ہوئے ہیں، بہت سی جدائیاں ہو رہی ہیں، بڑے معاملات خراب ہو رہے ہیں، اور اس کے لیے میں نے آپ کے لیے ایک خاص وظیفہ بتانا ہے، جو آپ نے ضرور اینڈ پہ ضرور ویڈیو کے سننا ہے کہ آپ کو کون سا ایسا وظیفہ کرنا چاہیے جس سے آپ کے ریلیشنز میں، آپ کے گھریلو ماحول میں، آپ کے پارٹنرز کے ساتھ آپ کے معاملات ٹھیک ہو جائیں۔ مگر ہم سب سے پہلے آپ لوگوں کے بزنس کی بات کریں، کیریئر کی بات کریں، تو پریشانی جو رزق کے مسائل کی وجہ سے آئی ہوئی تھی، چیزیں رکی ہوئی تھی، معاملات میں خرابی تھی، اب آپ لوگوں نے اپنا معاملہ سوچا ہوا کہ آپ کسی پارٹنرز کو، کسی بندے کو اپنی لائف میں لے کے آئیں، اپنا کاروبار یا آپ کے جو معاملات ہیں آپس میں شیئرنگ کر کے، بزنس کی شیئرنگ کر کے خیر و برکت کے ساتھ معاملات لے کے آئیں۔ اس میں کوئی عورت کا کردار ہو سکتا ہے، وہ آپ کے معاملات کو کوئی روحانی ہیلپ کر سکتی ہے، سارٹ آؤٹ کر سکتی ہے، آپ کو پلاننگ دے سکتی ہے کہ آپ اپنی زندگی کس طرح بزنس لائف میں، بزنس میں، کیریئر میں کیسے ٹھیک کریں۔ اس لیے اس معاملات کو ضرور دیکھنا ہے کہ کیسے مینج کریں۔ میرڈ لائف میں دل ٹوٹا ہوا ہے، چیزیں رکی ہوئی ہیں، روحانی اثر، خاص کر جادوانی اثر آیا ہوا ہے، ڈبل مائنڈڈ چیزیں نہیں ہو رہی تھی، جن کے رشتے بھی طے ہوئے تھے، وہاں بھی کچھ ایسی باتیں چل رہی ہیں کہ چیزیں نہیں ٹھیک ہو رہی، اور کوئی سچویشن خرابی کی طرف جا رہی ہے۔ اس کو آپ نے ضرور سارٹ آؤٹ کرنا ہے۔ ہیلتھ وائز آپ لوگوں کی ہیلتھ الحمدللہ ٹھیک ہے، اور جن لوگوں نے رپورٹس کروائی ہوئی تھی اپنی ہیلتھ وائز، ان کو اچھی خبر آ جائے گی اپنی ایجوکیشن کے ان کے مطابق، صحت کے مطابق، کہ ان کی جو رپورٹ ہے ٹھیک نظر آئے گی۔ اور ہیلتھ وائز آپ لوگ پانی اور دودھ کا استعمال کر سکتے ہیں، انار کا جوس آپ لوگوں کی صحت کے لیے بہتر آ رہا ہے۔ ہیلتھ میں آپ پروٹین کے لیے گوشت کا استعمال کر سکتے ہیں، جو آپ کی ہیلتھ کو مزید بہتر کرے گا، خاص کر گوشت کا استعمال۔ اور اگر آپ ہیلتھ کو مزید بہتر کرنا چاہتے ہیں تو منگل والے دن آپ گوشت کا صدقہ بھی کر سکتے ہیں، ہیلتھ کافی حد تک بہتر ہو جائے گی۔ ایجوکیشن میں کافی چیزیں ٹھیک ہیں، ایجوکیشن کے معاملات بہتری کی طرف چلے جائیں گے، اور آپ لوگ اپنی ایجوکیشن کے حصول کے لیے آؤٹ آف کنٹری، آؤٹ آف سٹی جا سکتے ہیں، پلاننگ ہو سکتی ہے۔ نئے آپ اس وقت ویسے ریسٹ موڈ ہے، آپ اپنی ایجوکیشن کو نارمل طریقے سے گزاریں، آپ کی تیاری مکمل ہے اپنی ایجوکیشن وائز، مگر آپ لوگ ٹریولنگ ابھی نہ کریں۔ ٹریولنگ آپ لوگوں کے پیسے کی ایشوز کی وجہ سے یا کچھ گھریلو معاملات کی وجہ سے کچھ معاملات رکے ہوئے ہیں، ٹریولنگ ابھی آپ رک جائیں یا مشورہ کر لیں، اور سوچ سمجھ کے آپ لوگ ٹریولنگ کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ جیم سٹون پہننا چاہیں تو مرجان اور عقیق جیم سٹون آپ کے لیے بہترین آ رہے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کا ستارہ مریخ ہے، جدت اور نئی آپ لوگوں کی معاملات میں کچھ جذباتیت اور کچھ تناؤ آیا رہتا ہے، اس لیے آپ اپنی طبیعت میں ٹھہراؤ لے کے آئیں۔ مگر آپ لوگوں کو جو میں نے وظیفے اور عمل کی بات بتائی تھی، خاص کر ریلیشنز کے لیے، ریلیشن کے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے آپ نے 319 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے منگل کے دن۔ منگل کے دن آپ نے ظہر کے بعد شوگر لے لینی ہے، چینی لے لینی ہے، اس کے اوپر 319 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس نیت سے کہ ریلیشنز میں جو جادو ہے یا اثر ہے یا نظر بد لگی ہے، 319 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اس کو، بڑے بڑے درخت ہوتے ہیں یا قبرستان ہوتا ہے، وہاں بڑے بڑے چونٹیاں ہوتی ہیں، کیڑے ہوتے ہیں، ان کو آپ صدقے کی نیت سے ڈالیں تاکہ جو اثر ہے وہ ختم ہو، معاملات بہتری کی طرف جائیں، ریلیشنز میں بہتری ہو، کیونکہ وہ دوریاں اور کچھ قدورتیں اور کچھ رشتوں میں دراڑیں آ رہی ہیں، اس لیے اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ باقی آپ نے اپنا خیال رکھنا ہے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے، اور ہمیں فیڈ بیک دینا ہے کہ ہم آپ لوگوں کے لیے جو نیا چینل لے کے ہیں، ایسٹرولوجی ود داؤد،
وہ اس میں ہم آپ کے لیے اور کون سی ایسی ویڈیوز لے کے آئیں جو آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوں، خاص کر آسٹرولوجی کے حوالے سے اور لو ریڈنگ کے حوالے سے، یا آپ کو آپ کے سٹارز کے حوالے سے کون سے ایسے اقدامات کرنے چاہیے کہ جو آپ کے سٹارز کی پوزیشن کو بہتری کی طرف لے جائیں۔ اللہ آپ کا، آپ کے گھر والوں کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ سیجیٹیریس کی بات کریں، برج قوس کی بات کریں تو برج قوس والوں کے لیے یہ ویک کیسا رہے گا؟ اور آپ لوگوں کا ستارہ مشتری 3 نمبر لکی اور جمعرات کا دن آپ لوگوں کے لیے بہترین دن، صدقہ یا کوئی خیرات یا اپنے کسی بھی کام کا آغاز جمعرات کے دن آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ مگر میں آپ کو بتانے والا ہوں خاص کر آپ کے میرڈ اور ریلیشن کے متعلق کچھ تھوڑی سی پرابلم جو آپ نے اس جمعرات کو عمل کرنا ہے کہ آپ کے ریلیشن میں جو پرابلم ہو وہ کیسے ختم ہو۔ مگر سب سے پہلے ہم آپ لوگوں کی جنرل ریڈنگ کی بات کریں گے کہ جنرل ریڈنگ میں آپ لوگوں کے اس ویک میں معاملات کیا چل رہے ہیں یا کیسی پوزیشن چل رہی ہے۔ تو جنرل ریڈنگ میں آپ لوگوں نے جو تہیہ کیا ہوا تھا اپنے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے، جو پلاننگ کی ہوئی تھی، جو معاملات آپ کنٹرول کرنا چاہتے تھے اپنی ذہنی صلاحیتوں سے، اپنی قابلیت سے، اپنے معاملات کو جو کنٹرول کی طرف لے کے جانا چاہتے تھے، اس میں خاص کر اللہ کی رحمت، برکت اور آپ کی فیملی کا آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے معاملات کو بہتری کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ آپ کو کئی نئی آپشنز مل سکتی ہیں، حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، کوئی اچھا پیغام ملنے جا رہا ہے جو آپ کے معاملات کو مزید مستحکم کرے گا، اور خاص کر بزنس اور کیریئر میں آپ کے پاس نئے آئیڈیاز، نئے خیالات، کسی آپ کے فرینڈ کی طرف سے کوئی خاص آپشن، کوئی انویسٹمنٹ نظر آ رہی ہے، اور آپ کی جاب کے حوالے سے بھی کوئی خاص مدد ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور بیسیکلی آپ لوگوں کے معاملات میں اس وقت خاص کر بزنس وائز کافی حد تک مضبوطی والا مرحلہ شامل ہو چکا ہے۔ اس ویک میں آپ کافی حد تک جو پرابلم تھی پیسے کے حوالے سے وہ ٹھیک ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، مستحکم نظر آ جائیں گے۔ مگر کیونکہ مسئلہ موجود ہے ریلیشن میں، اور آپ کا مسئلہ موجود ہے گھریلو لائف میں، میرڈ لائف میں، جو آپ خوشیاں چاہتے تھے اس میں کچھ تھوڑی سی پرابلم موجود ہے۔ جو خوشیاں، جو پلاننگ چاہ رہے تھے اس میں کچھ پیسے کا ایشو ہے، کچھ گھریلو معاملات کو بہتر کرنے کے لیے آپ پیسہ جو ہے وہ زیادہ استعمال کریں، اور جہاں ضرورت ہو ضرور استعمال کریں، اور کوشش کریں گھریلو ماحول جو ہے وہ خوشگواری والا ہو، گھر کا ماحول آپ لوگوں کا پلاننگ ایسی ہو کہ آپ اپنے پارٹنرز کے ساتھ یا جن کے ریلیشنز ہیں وہ ان کے ساتھ آپ کا ماحول اور رویہ کافی حد تک بہتر ہو جائے۔ اس لیے آپ نے اپنے ریلیشنز کا ضرور خیال رکھنا ہے۔ ہیلتھ وائز آپ میں جو غصہ تھا، جو جذباتیت تھی، جو آپ کے ریلیشنز کو خراب کر رہی تھی، وہ مزید اس کو بہتر کریں۔ صحت کے لیے آپ لوگ خاص کر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کے ساتھ سورہ فاتحہ 11 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے ضرور پئیں، اور گوشت کا صدقہ ضرور دیں اپنی صحت کے لیے، کیونکہ صحت آپ کی بیسیکلی آپ لوگوں کا جو دماغ ہے وہ کچھ سٹک ہوا ہے، دماغی کیفیت کچھ جو ہے وہ غصے والی ہے، دماغ کام نہیں کر رہا ہے، اس کو ٹھیک کریں۔ ایجوکیشن کے جو ساتھ منسلک ہیں، جو طلباء طالبات جو تعلیمی شعبہ اعجاز سے منسلک ہیں، ان کی تعلیم کافی حد تک بہتری کی طرف جا رہی ہے، پلاننگ اچھی ہے، تعلیمی معاملات میں کوئی ایسی پریشانی نہیں ہے، بلکہ آپ لوگ اپنی تعلیمی معاملات میں مزید بہتری کی طرف چلے جائیں گے۔ ٹریولنگ جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں ابھی تھوڑا سا انتظار کریں، ٹریولنگ میں کچھ پریشانی ہے مگر یہ پریشانی بھی ختم ہو جائے گی۔ ہم نے آپ لوگوں کے ریلیشنز کے لیے خاص کر جمعرات کے دن جو پڑھائی آپ لوگوں کے لیے بتانے جا رہا ہوں وہ آپ نے ضرور کرنی ہے، اس سے آپ کے ریلیشنز کے معاملات کافی حد تک بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ آپ لوگ 313 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھیے گا۔ جمعرات والے دن کسی چیز کے اوپر پڑھ کے اس کا صدقہ کر دیجئے۔ کوئی بھی آپ مٹھائی لے سکتے ہیں، مکس مٹھائی لے سکتے ہیں، کسی فقیر کو دے سکتے ہیں، اس سے آپ کے ریلیشن میں بھی بہتری ہو سکتی ہے۔ اور اگر مزید بہتری کے معاملات میں رکاوٹ ہو تو آپ اپنے
पार्टनर्स का नाम और अपना नाम हमें व्हाट्सएप में भेज सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं। उससे भी देखा जा सकता है कि आपके सितारे मैच कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, या आपके स्टार्स की कंडीशन मैच करती है कि नहीं करती। अगर उनमें कहीं कोई परेशानी हो तो उसका भी बताया जा सकता है। और आप लोगों ने हमारा चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब करना है। एस्ट्रोलॉजी विद दो नया चैनल हमने जो है लॉन्च किया है, ख़ासकर एस्ट्रोलॉजी के हवाले से। कोशिश कीजिएगा कि इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स जो है वो हमें ज़रूर भेजें कि हम आपके लिए इस चैनल पे किस तरह की वीडियो लेके आएँ, एस्ट्रोलॉजी के हवाले से, रूहानियत के हवाले से, या स्टार्स की कंडीशन के हवाले से, स्टार्स के सदक़ात के हवाले से, जेमस्टोन के हवाले से। अल्लाह ताला आपका, आपके घर वालों का हामी और नासर हो। अपना ख्याल रखिएगा। कैप्रिकॉर्न की बात करें, बुर्ज जद्दी की बात करें, आप लोगों का सितारा ज़ुहल और आप लोगों की जनरल रीडिंग की बात करें इस वीक में, तो जो आप लोगों के पास काम आया हुआ था या जो आप लोगों के मामला चल रहे थे, आपको इन मामलात में अल्लाह की ख़ास मदद आन मौजूद हुई। या ख़ासकर मीडिया के लोग, ख़ासकर वो लोग जो पब्लिक डीलिंग में आगे चल रहे हैं, उन लोगों के लिए बेसिकली काफ़ी ज़्यादा शोहरत का अमकान है। कोई अच्छा मैसेज है, अच्छा पैगाम है और आप लोगों के लिए कोई अच्छी खबर भी मिल सकती है कैप्रिकॉर्न वालों के लिए। बिज़नेस की बात करें, आप लोगों के कैरियर की बात करें, तो बिज़नेस और कैरियर में जो मायूसी आई हुई थी, चीज़ें रुकी हुई थी, स्टक थी, वहाँ भी आपके कुछ ऐसे तल्लुकात किसी औरत की तरफ से, कोई घरेलू जो मामला था उसमें कोई ऐसी मदद आन मौजूद हुई है कि आपके पास काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस मौजूद हैं, मगर अभी कुछ डर, खौफ और चीज़ें इतनी ज़्यादा हैं कि आपको अंदाज़ा नहीं हो रहा कि कौन सी चीज़ में हाथ डालें या कौन सा ऐसा काम करें जो आपके बिज़नेस को, आपके कैरियर को, आपके मामलात को, घरेलू मामलात को और आपके फाइनेंशियल जो है कारोबारी हालात को मज़ीद ठीक करे। या कोई ऐसी सीवीज़ या जहां आपने जमा करवाई हैं, या बेतहाशा ऑप्शन तो मौजूद हैं कि जहां आपको जो है वो अल्लाह की ख़ास मदद मिलती हुई नज़र आ रही है। मैरिड लाइफ में भी आपको कुछ थोड़ी सी प्रॉब्लम्स थी, कुछ चीटिंग हो रही थी, कुछ रिलेशंस में कुछ प्रॉब्लम हो रही थी, मगर आप लोगों के ख़ास कर इन मामलात में कोई बुज़ुर्ग ख़तून, कोई घरेलू ख़तून का किरदार अहम है। तो आप लोगों के मामलात अब कुछ समझ समझाने से, आपस के मशवरे मुशावरत से काफ़ी बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। और कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, मगर इस प्रॉब्लम को अगर थोड़ी बहुत है भी, उसके लिए भी कुछ पढ़ा जा सकता है ताकि मामला ठीक हो। हेल्थ वाइज आप काफ़ी स्ट्रेट फारवर्ड हुए हैं, कुछ गुस्सा आया हुआ है आपकी तबीयत और सेहत में, और हेल्थ का इशू मौजूद है। हेल्थ के मामलात को बहुत जल्द देखें कि हेल्थ जो है वो आपकी क्यों ख़राबी की तरफ जा रही है। अपनी सेहत के लिए अच्छी खुराक का इंतज़ाम किया जा सकता है। फलों और जूसेस और सैलड का इस्तेमाल आपकी सेहत को मज़ीद बेहतरी की तरफ ले जाएगा। एजुकेशन वाइज आप लोगों के लिए बेतहाशा ऑप्शन मौजूद हैं। पढ़ाई में काफ़ी दिलचस्पी है और बुज़ुर्गों की दुआएँ भी हैं, और आप लोगों के पास आना जाना भी है, अच्छे टीचर्स के पास, प्रोफेसर्स के पास काफ़ी चीज़ें, रूहानी हेल्प भी मौजूद है, इसलिए एजुकेशन बिल्कुल ठीक है। ट्रैवलिंग अभी आप थोड़ा सा वेट करें, ट्रैवलिंग रुक सकती है तो पैसे के इशू या कुछ ऐसे मामलात की वजह से कि आपके मामलात ठीक हो जाएं। हफ्ता का दिन आप लोगों के लिए बेहतरीन है और आपको इस वीक में अपने रिलेशंस के लिए कुछ पढ़ना चाहिए। अपने जहां रिलेशंस में कुछ परेशानी या कुछ मामलात में कुछ खराबियां हैं, उसके लिए आप आयत करीमा, हफ्ता के दिन तो आप आयत करीमा पढ़ें 500 मरतबा इशा के बाद, और इस पूरे वीक में 313 मरतबा आयत करीमा पढ़ें अपने कामों के लिए, रिलेशंस के लिए और अपने तमाम मामलात के लिए। अल्लाह ताला आपका हामी और नासर हो। अपना ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और हमें कमेंट्स में बताइएगा कि हमें आपके लिए मज़ीद कौन सी ऐसी वीडियोस बनाएं जो आपके मामलात में आपकी मददगार साबित हो। अल्लाह आपका हामी और नासर। एक्वेरियस की बात करें, बुर्ज दिलों की बात करें कि बुर्ज दिलों वालों का ये वीक कैसा रहेगा। और बुर्ज दिलों बेसिकली
सितारा ज़ुहल के साथ ताल्लुक़ होता है। और आप लोगों का यूरेनस स्टार, ये जो स्टार है ये जो इल्म नजूम में काफ़ी अहमियत रखता है। बेसिकली यूरेनस को रूहानियत से रिलेटेड स्टार भी कहते हैं। और आप लोगों का 8 नंबर लकी होता है, सैटरडे के दिन आप लोगों के लिए अहम और सूटेबल होता है। और बेसिकली इसका साइन भी ऐसा होता है कि एक मशकीज़ा होता है और वो मशकीज़े से पानी निकल रहा होता है। तो आप लोग कोशिश करते हैं कि आप अपने जो मिलने जुलने वाले लोग अहबाब होते हैं उनकी हेल्प करते हैं। रूहानी हेल्प हो सकती है, पैसे की हेल्प हो सकती है, अच्छे अखलाक, अच्छे अक़दार के मालिक और जियो और जीने दो की पॉलिसी पर अमल करने वाले ज़रूर होते हैं। मगर आप लोगों के स्टार्स के ऊपर जादुआनी असरात यानी कि बद असरात बहुत जल्द आ जाते हैं जो आपके मामलात को रोक रहे होते हैं और मामलात काफ़ी ख़राबी की तरफ चले जाते हैं। इसलिए आप लोग कोशिश करें अपना जो बर्थ चार्ट है उसको ज़रूर चेक करते रहें कि आपके मामलात में परेशानी क्यों आती है, क्योंकि रुक जाते हैं। नज़र बद और रुकावटें काफ़ी आप लोगों के मामलात रोक देती हैं। जो आप लोगों की प्लानिंग होती है उसमें काफ़ी परेशानी का सामना आपको करना पड़ता है। जनरल रीडिंग में भी अगर हम लोग बात करें तो जो आप नई शुरुआत करना चाहते हैं अपनी किसी भी प्लानिंग की, किसी भी चीज़ की, तो वो प्लानिंग की तैयारी मुकम्मल हो चुकी है और जो रुकावटें हैं वो भी दूर होने वाली हैं। मगर उसके लिए थोड़ा सा डिले है, थोड़ा सा वेट है। अगर आपका वो वेट ख़त्म होता है तो मामला ठीक होंगे। इसी तरह बिज़नेस और कैरियर की बात करें तो 2-3 ऑप्शन मौजूद हैं और आप सोच विचार कर रहे हैं कि कौन सी ऑप्शन पे चलना है। और इन तमाम ऑप्शन में आप एक फ़ैसला कर पाएंगे और ये जो फ़ैसला है ये आपको कुदरत की तरफ से मिल रहा है कि आप अपने मामलात को कैसे इस्तवार करें। और ये जो फ़ैसला आपके बिज़नेस पैसे के जो इश्यूज़ हैं उनको काफ़ी हद तक सॉल्व कर देगा। मामलात काफ़ी हद तक बेहतरी की तरफ चले जाएंगे। मैरिड लाइफ में भी जिनकी मैरिड लाइफ है उनको भी एक ख़ास पैगाम मिलने वाला है। जिनकी मंगनियाँ नहीं हुई, जिनके हालात कुछ रुके हुए हैं, जिनकी शादियाँ नहीं हो रही और जो पैसे की तंगी की वजह से या मामलात की जो बेहतरी नहीं थे उनकी वजह से बेहतरी मामलात की तरफ नहीं जा रही थी, अब बेहतरी की तरफ जाएगी। और शादियों वाले मामलात और रिलेशन्स वाले मामलात कुछ बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं। ये आगे जाके मज़ीद बेहतर हो जाएंगे, कोई ऐसी रुकावट नज़र नहीं आ रही यहाँ पर भी। मगर हेल्थ के इश्यूज़ मौजूद हैं और ख़ासकर हेल्थ के इश्यूज़ को बेहतर करने के लिए आप अपनी खुराक का, नींद का और अपनी प्लानिंग का इस्तेमाल करें। ज़्यादा सोच विचार पे तवज्जो ना करें। जो आप अपनी मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी करते रहते हैं उससे परहेज़ करें और कोशिश करें आज का काम आज ही ख़त्म करें। कल की प्लानिंग और इस तरह मुस्तकबिल की प्लानिंग उससे परहेज़ करें। ये भी रूहानी तौर पे भी बात इतनी अच्छी नहीं होती। और एजुकेशन वाइज आप लोग जो है वो नई क्लासों का, नई जिद्दतों के साथ नए जो है सब्जेक्ट्स का आगाज़ कर सकते हैं। और ख़ासकर इसमें बड़ों का मशवरा, जो आप डबल माइंडेड हुए हुए थे वो डबल माइंडेड ख़त्म होने वाली है। यानी कि आप अच्छे मशवरे के साथ अपने सब्जेक्ट को नई डायरेक्शन देने वाले हैं। इस वक्त आप लोग ट्रैवलिंग से थोड़ा सा परहेज़ करें। गुस्सा आया हुआ है, नींद और कुछ जज्बातियत और कुछ मामलात में गड़बड़ मौजूद है। मामलात को बेहतर करने के लिए, हर तरह के मामलात को बेहतर करने के लिए हफ्ते वाले दिन पानी में किसी चीज़ का सदका दें। यानी कि आप फ़िश को भी दाना डाल सकते हैं, फ़िश को कोई भी जो है वो चीज़ डाल सकते हैं जिससे आपके असरात ख़त्म हो। मगर आप लोगों ने इस वीक में तीसरे कलमे का विर्द करना है। 41 मरतबा इशा के बाद अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी के साथ जो है तीसरा कलमा पढ़ें और अल्लाह से अपने मामलात के लिए, रिज़्क़ के मामलात के लिए, घरेलू मामलात के लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके मामलात बेहतरी की तरफ ले जाएं। और सबसे अहम काम आपने ज़रूर करना है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना है ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आपके पास पहुँचें। अपने घर वालों का ख्याल रखें। अल्लाह ताला आपका, आपके घर वालों का हामी नासिर। स्पाइसिस की बात करें, सितारा नेपच्यून की बात करें तो स्पाइसिस बुर्ज हौत वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? तो स्पाइसिस वाले कुछ थोड़ा सा मुहतात हो के अपनी ज़िंदगी को गुजारें।
جس طرح کے معاملات آپ کے چل رہے ہیں آپ کو دور اندیشی کے ساتھ عقل و فہم کے ساتھ اپنے معاملات کو گزارنا چاہیے، کیونکہ کئی دشمن آپ کی زندگی میں بیٹھے ہوئے ہیں، یا جن جن کاموں میں آپ ہاتھ ڈال رہے ہیں ان میں کچھ پریشانی کا سامنا آپ کو قدرتاً کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھ کے اپنے تمام جو معاملات ہیں ان کو دیکھیے گا، اور خاص کر آپ اپنا برتھ چارٹ ضرور چیک کریں، کیونکہ چلتے چلتے معاملات رک جاتے ہیں۔ صدقات کا آپ کو ضرور جو ہے وہ استعمال کرنا چاہیے، اور کچھ خاص وظائف کرنے چاہیے۔ دیکھتے ہیں آپ لوگوں کی جنرل ریڈنگ اس وقت کیا کہتی ہے۔ جنرل ریڈنگ کی بات کریں تو آپ لوگوں کے معاملات میں پریشانی کا جو عنصر موجود ہے وہ ٹھیک ہوتا ہوا نظر آتا ہے، مگر اس کے لیے آپ کو کچھ روحانی کام کرنا پڑیں گے جس سے آپ کے معاملات ٹھیک ہوں۔ کوئی آپ سے چیٹنگ کر رہا ہو یا آپ کی وجہ سے کسی کے معاملات خراب ہو رہے ہیں، ان کو آپ نے سارٹ آؤٹ کرنا ہے۔ کسی کا دل تو نہیں دکھایا جا رہا ہے، یا کوئی معاملات کو دشمن آپ کے ارد گرد، آپ کے گھر کے آس پاس، آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کے دوست احباب میں موجود تو نہیں جو آپ کے معاملات خراب کریں۔ اس لیے تھوڑا سا جنرل ریڈنگ میں آپ نے دیکھنا ہے۔ بزنس ریڈنگ میں بھی جو آپ اپنے معاملات کی نئی شروعات کرنا چاہ رہے تھے، معاملات آگے لے کے جانا چاہ رہے تھے، وہاں بھی اس لیول کی ہیلپ نہیں ہے۔ آپ کو پیسے کے ایشوز اور آپ کے کئی ٹانگ کھینچنے والے لوگ آپ کے معاملات میں موجود ہیں، ان سے باخبر رہیں تاکہ آپ کے معاملات میں بہتری ہو۔ میرڈ لائف، ریلیشن لائف بھی بیلنس چل رہی ہے، اس مطابق نہیں چل رہی کہ جس طرح کے معاملات ہونے چاہیے۔ برابر کام ہے، شاید آگے جا کے کچھ حالات بہتر ہو جائیں، مگر ابھی پرابلم ہے۔ ہیلتھ وائز الحمدللہ ٹھیک ہے، آپ اپنی صحت کا خیال رکھ رہے ہیں، مگر ہیلتھ میں بھی کچھ دماغی سکون نہیں تھا، چیزیں چل رہی تھیں، مگر آگے جا کے آپ اپنے آپ کو سمجھا لیں گے کہ اپنی صحت کو ٹھیک رکھنا ہے، اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے اور خوشگوار طریقے سے زندگی گزارنی ہے۔ سیر و تفریح کا بھی پلان بن سکتا ہے تاکہ جو پریشر والا ماحول ہے اس سے باہر جائیں اور حالات بہتری کی طرف جائیں۔ ایجوکیشن کے معاملات میں بھی جو طلباء طالبات تعلیم کے شعبہ سے منسلک ہیں، وہ کچھ معاملات ان کے رکے ہوئے تھے، مگر آگے جا کے ان کو حالات کلیئر ہو جائیں گے اور معاملات کافی حد تک بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ٹریولنگ ابھی بوجھ ہے، معاملات رکے ہوئے ہیں، اور یہ جو معاملات ہیں کچھ عرصے میں ٹھیک ہو جائیں گے۔ کوئی آؤٹ آف کنٹری سے ٹریولنگ کی آپشن آ سکتی ہے۔ اور پائسس والے اس ویک میں آیت الکرسی 110 مرتبہ عشاء کے بعد ضرور پڑھیں، کیونکہ سٹارز کے اوپر بد اثرات آئے ہوئے ہیں۔ اپنا صدقہ ضرور دیں، صدقہ آپ دے سکتے ہیں، گوشت کا صدقہ دے سکتے ہیں، اور ہم سے پوچھ سکتے ہیں آپ لوگ کہ آپ لوگوں کو کون سا صدقہ یا کون سی ایسی چیز دینی چاہیے جس سے آپ کے سٹارز کی پوزیشن آپ کو پتہ چل جائے۔ خاص کر برتھ چارٹ بنانے میں بھی آپ لوگوں کی کافی چیزیں کنفیوژن جو ہے وہ ٹھیک ہو سکتی ہے، اس لیے آپ نے اپنے تمام معاملات کو غور و خوض سے دیکھنا ہے اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ بیسیکلی ہم لوگ آپ کے لیے جو ویڈیوز لے کے آتے ہیں ان میں ہم 5-6 جو ہے علوم کا استعمال کرتے ہیں، جس میں اسپیشلی آسٹرالوجی کا استعمال کرتے ہیں، نیمرولوجی کا استعمال کرتے ہیں، ٹیرو کارڈ کا یوزج کرتے ہیں، اور علم روحانیت کا استعمال کرتے ہیں، اور خاص کر عملیات کے ذریعے ہم آپ لوگوں کی جو ہے ویکلی پریڈکشنز کے اوپر ویڈیوز بناتے ہیں۔ مگر جو پڑھائیاں یا جو وظائف ہوتے ہیں وہ خاص بزرگوں کی دعاؤں سے، اور وہ خاص پڑھائیاں ہیں۔ اگر آپ لوگ ہم سے پوچھ کے بھی وہ وظائف کر لیں، ہمیں کمنٹ کر کے بھی، تو آپ کے وہ وظائف آپ کو زیادہ فائدہ دیں گے۔ الحمدللہ جو بھی لوگ ہمارے وظائف کرتے ہیں، ان کے جو میسیجز آتے ہیں جو وہ ہمیں بتاتے ہیں، ان سے ان کی طبیعت میں اور ان کے معاملات میں کافی زیادہ فائدہ اور کافی زیادہ اثر محسوس ہوتا ہے۔ آپ لوگ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، اور خاص کر یہ جو ہمارا چینل ہے اس کو آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے اور ہمیں کمنٹ کر کے ہمیں فیڈ بیک ضرور دینا ہے، تاکہ ہم آپ کے لیے آئندہ آنے والے وقت میں زیادہ اچھی سے اچھی ویڈیوز لائیں، جس سے آپ کو بھی فائدہ ہو اور آپ کے گھر والوں کو بھی اور آپ کے ملنے والوں کو بھی۔ اللہ آپ کا، آپ کے گھر والوں کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ
آئندہ 2021 کو دوبارہ ملیں گے. نیا سال، نئے آغاز، نئے طریقے اور نئی جدتیں اور نیا چینل. السلام علیکم.